अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हज़रत ख्वाजा ख्वाजगा वाली हिंदुस्तान शहंशाह हिंद अताए रसूल हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी अलमारूफ हुजूर गरीब नवाज़ की विलादत से मुताल्लिक मालूमात। जी हाँ नाज़रीन, जैसा कि आप और हम सभी जानते हैं कि 14 रजब जश्न गरीब नवाज़ यानी कि विलादत गरीब नवाज़ होती है, तो इसी के मौके पर हम आपके लिए लेके आए हैं सुल्तानुल हिंद अताए रसूल सरकार गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह की विलादत का वाक़या। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, नाइबुन नबी सुल्तानुल हिंद अताए रसूल ख्वाजा ख्वाजगा हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के ख़ानदानी हालात सरवर आलम नूर मुजस्सम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से लेकर कई पुश्त नीचे तक जो किताबों में नज़र आते हैं, वह इस अम्र के शाहिद हैं कि आपके आबा व अजदाद को इल्म व फज़ल, ज़ुहद व तक़वा, हक़ तलबी, हक़ शनासी और खुदा रसीदी में ख़ास इम्तियाज़ हासिल रहा। जिस तरह रसूल कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का शजरा नसब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तक कुफ्र व शिरक से पाक व साफ़ है, उसी तरह ख्वाजा हिंद अताए रसूल सरकार गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह का शजरा नसब सरवर आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक जा मिलता है, और ये शजरा भी कुफ्र व शिरक से पूरी तरह पाक व साफ़ है। सरकार ख्वाजा ख्वाजगा ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के वालिद माजिद हज़रत इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के औलाद में से हैं, और आपकी वालिदा माजिदा हज़रत इमाम हसन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। आप सरकार गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के वालिद गिरामी हज़रत गयासुद्दीन हसन रहमतुल्लाह अलैह निहायत ही मुत्तकी व परहेज़गार बुज़ुर्ग गुज़रे हैं। ख़ानदानी शराफत के साथ साथ साहिब दौलत सरवत भी थे, नीज़े फ़क्र दुर्वेशी की दौलत से भी मालामाल थे। आपने अपना सब कुछ खुदा की राह में वक्फ कर रखा था, और बेशुमार बंदगाने खुदा सुबह व शाम उनसे फैज़याब होते थे। आप सरकार गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के वालिद गिरामी भी सरकार गरीब नवाज़ जैसे ही सखी थे। गरीबों, मिस्कीनों, हाजतमंदों और मुसीबत ज़दा लोगों के लिए आपकी सखावत व फैयाज़ी के दरवाज़े हमेशा और हर वक्त खुले रहते थे। सरकार गरीब नवाज़ के वालिद गिरामी 552 हिजरी में इस दुनिया फ़ानी से रहलत फरमा गए। मज़ार पाक आप रहमतुल्लाह अलैह का बगदाद में बाबुशाम के नज़दीक आज तक मरज़ा खलाइक है। आप सरकार गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के वालिद गिरामी ख्वाजा सैयद गयासुद्दीन हसन अपनी वालिदा माजिदा के साथ एक आसूदा ज़िंदगी गुजार रहे थे कि एक पंचक्की के और एक बाग की आमदनी उनके लिए बहुत काफ़ी थी। आप हाफिज़ कुरान थे। बस्ती के बच्चों को कुरान हकीम की तालीम देना और जवानों में दीनी ज़ौक़ को बेदार रखने की मुसल्सल जिद्दोजहद के बाद आप रहमतुल्लाह अलैह के महबूब मशागिल थे। वालिदा की खिदमत में हर वक्त कमर बस्ता रहना और उनकी हर बात के सामने सरे तस्लीम खम कर देना उनका मिजाज बन गया था। एक दिन वालिदा ने कहा, बेटे मैं जानती हूँ कि तुम मेरे आराम की खातिर कितनी मेहनत करते हो, मगर मेरे आराम में एक रुकावट है जिससे मेरे दिल के एक कांटा सा छुपा हुआ है। जब तक तुम शादी ना कर लोगे मैं सुकून हासिल ना कर सकूंगी। आप माँ की यह बात सुनकर तड़प उठे और अर्ज़ गुजार हुए, मैंने आज तक आपकी नाफरमानी का भी तसव्वुर नहीं किया है। आप मुख्तार हैं, आपकी खुशनुदी के लिए मैं शादी से भी इनकार नहीं करूँगा। वालिदा ने बेटे से मशवरे के बाद बुस्त के एक मुअज़्ज़ज़ ख़ानदान में जो हस्नी सादात से थे रिश्ता तय करके शादी कर दी। ख्वाजा सैयद गयासुद्दीन हसन के खुस्र का नाम अल्लामा दाऊद इब्ने अब्दुल्ला हम्बली था। हज़रत ख्वाजा गयासुद्दीन हसन की जौज़ा मोहतरमा और हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अलमारूफ गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा माजिदा बीबी माहिनूर भी हाफिज़ कुरान और इंतहाई आबिदा व जाहिदा खातून थी। बहुत ही खुदा तरस और सखावत पसंद थी। आपकी कुन्नियत उम्मुल वरा और लक़ब खासुल मलिका था। सैरुल औलिया दलीलुल आरिफीन और हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ की मुरत्तब करदा गंज़े असरार और अनीसुल अरवाह में आपको सिर्फ संजरी लिखा गया है, मगर बात की मुख्तलिफ रिवायात से पता चलता है कि ऐसे संजर 3 हैं जिनको आप मुख्तलिफ तस्कीरा नवीसों ने मुख्तलिफ पतों के साथ आपका मौलूद लिखा है। एक संजर एशियाई कोचक में बताया गया है जिसे मूसल से 3 दिन की राह पर बताया गया है।
بعض نے سنجار لکھا ہے اور اسے عراق میں بغداد سے 7 دن کی راہ پر بتایا گیا ہے، مگر محققین کے نزدیک یہ مقام سرکار غریب نواز کا مولود نہیں ہے۔ البتہ شیخ نجم الدین کبریٰ سے حضرت خواجہ کی ملاقات کا مقام ہے۔ دوسرا سنجر سیستان میں بتایا گیا ہے۔ صاحب سر العارفین نے آپ کا مولود سجستان لکھا ہے۔ مسالک السالکین نے اپنی کتاب کی جلد دوم میں سجستان کو سیستان کا معرب بتایا ہے۔ آئینہ اکبری جلد دوم میں مرقوم ہے کہ خواجہ معین الدین حسن چشتی سنجری اجمیری رحمۃ اللہ علیہ قصبہ سنجر میں جو سیستان سے متعلق ہے وہاں پیدا ہوئے۔ صاحب سر الاقطاب نے غالباً اس کو سنجرستان لکھا ہے، مگر اسے غریب نواز کا مولود تسلیم نہیں کیا، بلکہ اسے آبا و اجداد کی جائے سکونت قرار دیا ہے، لہذا یہ بھی خواجہ بزرگوار کی مولود نہیں ہے، بلکہ وہ آپ کے آبا و اجداد کی جائے سکونت ہے۔ تیسرا سنجر اصفہان کے نزدیک بتایا جاتا ہے۔ بعض نے اصفہان کو، بعض نے سنجر متصلی اصفہان کو مولود غریب نواز لکھا ہے۔ بعد کے محققین نے سنجر کو اصفہان کا ایک محلہ تسلیم کیا ہے۔ صاحب سر الاقطاب نے خواجہ غریب نواز کا مولود اصفہان لکھا ہے، جس کا دوسرا نام صفاہان بھی ہے، اس لیے اصفہان میں یہ مقام سکونت بھی اس نسبت سے سنجر کہنے لگا کہ یہیں حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت ہوئی، اور اسی نسبت مکانی کی وجہ سے آپ سنجری کہلانے لگے۔ آپ کی تاریخ ولادت۔ سرکار خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی سن ولادت میں تاریخ نویسوں تذکرہ نگاروں کے بڑے اختلافات ہیں، مگر زیادہ تر مورخین کا اس امر پر اتفاق ہے کہ آپ کی ولادت باسعادت 14 رجب المرجب 537 ہجری دوشنبہ کے دن صبح صادق کے روح پروار اجالے میں ہوئی۔ آپ کا مقام ولادت سنجر ہے، جس کی تصدیق کئی روایت سے ہو چکی ہے۔ آپ کی والدہ محترمہ حضرت سیدہ بی بی ام الورا ماہ نور رحمۃ اللہ علیہا سے روایت ہے کہ جس وقت سے معین الدین حسن کے جسم مبارک میں روح ڈالی گئی، اس وقت سے پیدائش تک آپ کا معمول یہ رہا کہ نصف شب سے دن چڑھنے تک آپ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر فرمایا کرتے تھے، اور آپ کی والدہ مائدہ فرماتی ہیں کہ آپ جب شکم مادر میں تھے تو آپ کی والدہ مائدہ اپنے کانوں سے آپ کے ذکر کی آواز سنا کرتی تھی۔ مزید آپ فرماتی ہیں کہ معین الدین حسن صلب پدر سے میرے شکم میں منتقل ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے خیر و برکات کے دروازے کھول دیے، ہمارے گھر میں خیر و برکت کی فراوانی و کثرت ہو گئی، اور ہمارا دل اطمینان و سرور سے لبریز و معمور ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ آپ کی والدہ مائدہ فرماتی ہیں کہ جس پرنور و درخشاں صبح کو معین الدین حسن کی فرحت افزا ولادت مبارکہ ہوئی، ہمارے گھر میں ایک عجیب سا نور پھیل گیا، اور میں نے اپنے ارد گرد بہت سی نورانی صورتیں دیکھی۔ تھوڑی دیر کے بعد یہ منظر نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ پھر میں نے اپنے نو مولود بچے کی طرف نظر کی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہ سجدے میں جھکے ہوا ہے۔ میں نے اسے پیار سے اٹھا کر اپنی گود میں لے لیا۔ پھر اب اوپر نگاہ اٹھائی تو ہزاروں نورانی صورت اور حسین چہرے والوں کے پرے باندھے ہوئے دیکھا، جن کے فاخرہ لباس سے سرور انگیز خوشبو کی لپٹیں آ رہی تھی۔ میں حیرت میں تھی کہ یہ کون لوگ ہیں۔ اتنے من میں سے ایک شخص نے مجھے مخاطب کر کے کہا، اے خاتون، مبارک ہو کہ آج تیرے گھر معین الدین کی ولادت ہوئی۔ ہم لوگ اس دور کے اقطاب و ابدال ہیں اور تجھے مبارکباد اور خوشخبری دینے آئے ہیں۔ اس کے بعد یہ حضرات نگاہوں سے روح پوش ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین گرامی، اس طرح سرکار غریب نواز ہند الولی عطا رسول 14 رجب المرجب 537 ہجری کو اس دنیا میں تشریف لائے، اور اس کے بعد کی ساری داستان آپ کو سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی ساوان عمری میں مل جائے گی، اور ہمارے چینل پر ڈاکیومنٹری میں مل جائے گی۔ یہ تھی ایک چھوٹی سی پیشکش 14 رجب المرجب سرکار غریب نواز کی ولادت کی خوشی میں۔ آپ سبھی محبان اہل بیت اور سرکار غریب نواز کے چاہنے والوں کو اللہ کے ولی شہنشاہ ہندوستان عطا رسول والی ہندوستان شہنشاہ ہند سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی ولادت بہت بہت مبارک ہو۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم۔